बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचे वो आप तक पहुँच सकें। मैंने आपको बताया था कि हुकूमत मियाँ शहबाज शरीफ की नई हुकूमत मुकम्मल फस्तायत पर उतर आई है। ये लोग कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान की कॉल पर ऑर्गेनिकली खुद फैसला करके घरों से निकलने वाले लोगों को खौफ में मुब्तला किया जाए, उन्हें घरों से निकलने से रोका जाए, उनकी आवाज़ दबाई जाए। ये इस हुकूमत की कोशिश है। इसी सिलसिले में FIA के जरिए छापे मारे जा रहे हैं, डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है, गिरफ्तार किया जा रहा है, लोगों को घरों से उठाया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया एक्टिविस्ट, उनको सपोर्ट करने वाले बच्चे, नौजवान, इनको घरों से उठाया गया है और इनको धमकियां दी गई हैं, तड़ियां लगाई गई हैं। इनको, अगर मैं तशद्दुद का लफ्ज़ इस्तेमाल ना भी करूं तो कम से कम इनको थप्पड़ शप्पड़ ज़रूर मारे गए हैं और इसको तशद्दुद ही कहते हैं। ये सब कुछ किया गया है और हंसी आती है मुझे इन लोगों पर। ये फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, हमारी वफाकी तहकीकाती इदारा क्या कर रहा है, इन बच्चों से पूछ रहा है कि ये जो हैशटैग है इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर, ये नीचे क्यों नहीं आ रहा, ये मुसलसल ट्विटर पे, पैनल पे सबसे ऊपर क्यों है। ये इनको फिक्र है, ये इनकी फिक्र नहीं है, ये फिक्र है हुकूमत की, मियाँ शहबाज शरीफ की, इस हुकूमत को लाने वालों की, इस हुकूमत में शामिल मिक्स अचार की फिक्र है कि ये इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर जो इमरान खान अपनी आखिरी तकरीर में कहकर गया था, नीचे क्यों नहीं आ रहा। इन्होंने बच्चों से सवाल किया ये कैसे ऊपर जाता है, हैशटैग ट्रेंड ट्विटर पे ऊपर कैसे जाता है। मेरी कुछ बच्चों से बात हुई, नौजवान 20-21 साल के, वो ये कह रहे हैं हम हैरान थे कि हमसे क्या पूछ रहे हैं, हमें डर था कि टांग वांग ना तोड़ दें, ये रमज़ान और ईद ख़राब कर देंगे हमारी। लेकिन सवाल ये पूछा जा रहा है कि ये ट्रेंड ऊपर कैसे होता है, नीचे कैसे होता है। और इन लोगों को इस साइबर एज में ये चीज़ें हमारे तहकीकाती इदारे को समझ में नहीं आ रही हैं, ये इनसे पूछा जा रहा है। शहबाज शरीफ के लिए प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, ये ट्रेंड चलाने की कोशिश की गई, मुस्लिम लीग नून के सोशल मीडिया सेल की जानिब से नाकाम हो गए और ये जो ऑर्गेनिक ट्रेंड है ये बड़ा ठीक ठाक तरीके से ऊपर जा रहा है। ये इनकी इस वक्त सबसे बड़ी फिक्र है। और मैं आपको ये भी बताऊं कि इस वक्त ये कहा जा रहा है कि ये जो लोग हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट करने वाले लोग, सहाफ़ी या हुकूमत पर, मियाँ शहबाज शरीफ की हुकूमत पर तनकीद करने वाले लोग, ये PTI से पैसे लेते हैं। ये हुकूमत में तो बड़े ठीक ठाक पैसे ले रहे थे, अब भी ये उम्मीद कर रहे हैं कि इमरान खान की हुकूमत वापस आएगी, सपोर्ट करो, पैसे मिलेंगे। और मुझे ये सोशल मीडिया पे कुछ लोगों ने कहा कि पैसे मिलते हैं, मैं इसलिए ये काम कर रहा हूँ। अब मैं आज आपको बता देता हूँ, मैंने पहले इस बारे में बात नहीं की थी। प्राइम मिनिस्टर हाउस में जब गया हूँ तो वहाँ से वापसी पर हमारे कुछ सहाफ़ी दोस्तों ने पूछा खबर के लिए, अपने प्रोग्राम्स में चलाने के लिए, खबर के लिए फ़ोन करके कि हाँ भाई गए थे, क्या बात हुई, एजेंडा क्या था, किस किस के ख़िलाफ़ बात हुई, सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ बात हुई, किन सियासतदानों के ख़िलाफ़ बात हुई, हुकूमत क्या करने जा रही है, तुम लोगों को क्यों बुलाया था। और एक सवाल मुझसे 3 सहाफ़ियों ने ज़रूर पूछा, 3 बड़े सहाफ़ियों ने, तुम लोगों को कितने पैसे दे रही है हुकूमत, इमरान खान की हुकूमत तुम लोगों को कितने पैसे दे रही है। मैंने कहा नहीं, कोई पैसे नहीं दे रहे। मैंने कहा ये तो लाहौर से बुलाते हैं तो आने जाने का खर्चा अपना होता है, वो डेबू में आए या अपनी गाड़ी पर आए या रेंटे कार से गाड़ी लेकर आए, मुझे नींद आ जाती है गाड़ी चलाते हुए मोटरवे पर, तो मैंने कहा अपनी गाड़ी में आए या रेंटे कार की गाड़ी लेकर आए, कोई पैसे नहीं मिलते। तो उन्होंने कहा नहीं, ये तो बड़े ठीक ठाक पैसे देते हैं, महाना 2-2.5 लाख रुपए एक बंदे को देते हैं, तुमको भी दे रहे होंगे। मैंने कहा मैं अपना बता सकता हूँ, मुझे नहीं देते। फिर इन्होंने 3 से 4 लोगों के नाम लिए कि इनको पैसे मिलते हैं। मैंने कहा मुझे उन लोगों का नहीं पता, उन लोगों ने कभी बताया नहीं है, मेरा ख्याल है नहीं मिलते, ये मेरा ख्याल है कि नहीं मिलते, लेकिन मुझे कम से कम 1 रुपया नहीं मिला है और मैं इमरान खान को बाकियों से एक बेहतर चॉइस जानता हूँ, इसलिए सपोर्ट करता हूँ, ये मैं खुल के कहता हूँ, तो मुझे 1 रुपया नहीं मिला। उन्होंने कहा नहीं, एजेंडा क्या दिया गया ये बताओ। मैंने कहा हमारी पीठ खोली गई स्क्रूज से, उसके बाद इतना बड़ा एक तख्ता हटाया गया, एक चिप डाल दी हमारी पीठ में और हमारे अंदर इंस्टॉल कर दिया गया एक सॉफ्टवेयर, और हमें कहा गया कि अब हम जो है वो इमरान खान के हक़ में और इमरान खान के मुखालिफिन के खिलाफ बात करेंगे। मैंने कहा किस किस्म की बातें आप लोग कर रहे हैं। तो ये मुहिम चलाने के पैसे मिलते हैं। इमरान खान वो है कि जिसके दौर में हम वज़ारत उज़्मा में जब वज़ीर आज़म हाउस गए, 1 पानी की बोतल मिली, 1 पानी की बोतल, दूसरी पानी की बोतल भी नहीं मिली। प्रेसिडेंसी गए, आरिफ अलवी साहब ने बुलाया तो वहां 1 कप चाय, 1 बिस्किट, 1 पानी की बोतल मिली और मिनरल वाटर बॉटल मिली। मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने आज बुला लिया सहाफ़ियों को इफ्तार पे, और जो इत्तलात आ रही है लेविश इफ्तारी है सहाफ़ियों के लिए। ये पहला दिन है मियाँ शहबाज शरीफ साहब का वज़ारत उज़्मा पर एक्टिवली वर्क करने का, हलफ उठाने के बाद।
اور اس پہلے دن میں انہوں نے صحافیوں کو بلا لیا اور کام شروع کر دیا. جس طرح سے یہ کام کرتے تھے, جہاز بھر کے لے کر جا رہے ہیں باہر صحافیوں کو. وہ صحافی جو ہے وہ آپ کو میاں صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوئے سائیڈ پہ سیلفیز لے کے میاں صاحب کو دکھا رہے ہیں. وہ صحافی جائیں وہاں پر سینٹرل ایشیا, وہاں سے بیٹھ کے لکھتے ہیں کہ میاں نواز شریف نے ایئرپورٹ سے قدم باہر نکالا تو آسمان پہ بادل چھا گئے. میاں نواز شریف نہ ہو گئے نعوذ باللہ کوئی بڑی مذہبی ہستی ہو گئی جن سے اللہ رب العزت اتنا خوش ہے کہ ان کے آنے پر جو ہے وہ آسمان پر بادل آ جاتے. تو اس طرح کے صحافی, اس طرح کے صالح ظافر صاحب جیسے لوگ اور دیگر لوگ یہ بھرتی کیے ہوئے تھے لوگوں نے, اور یہ ان کو باقاعدہ جہاز بھر کے لے کر جاتے تھے, ان کے خاندان کو لے کر جاتے تھے کئی بار. تو یہ کام انہوں نے کیا تھا. یہ کام اب بھی اتنے سے وقت میں آئیں گے لوگ, مختصر مدت کے لیے اس میں بھی شروع کر دیا ہے. اور یہ پی آئی ڈی میں لاہور میں پریس انفارمیشن ڈپارٹمنٹ اسلام آباد میں یہ صحافیوں کو حق میں کالم لکھنے پہ پیسے دیتے تھے. مجھے بھی ایک بار کہا گیا تھا کہ کالم لکھیں پیسے لے. تو یہ کام پہلے بھی نہیں کیا الحمدللہ, اب بھی نہیں کیا اور نہ کرنا ہے. اس کے بعد عامر لیاقت حسین صاحب نے, میں بلکہ آگے بڑھنے سے پہلے آپ کو ایک مبشر زیدی صاحب کا ٹویٹ دکھاؤں. مبشر زیدی صاحب نے جو گھروں سے اٹھائے جانے والے بچے ان کے بارے میں بات کی اور کہا کہ کریک ڈاؤن آن سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ آف پی ٹی آئی آفیشیل فار کرٹیسائزنگ ملٹری اینڈ جوڈیشری آن سوشل میڈیا. یہ اٹھائے گئے تھے بچے, لمبا ٹویٹ ہے. اس کے بعد انہوں نے دوبارہ ٹویٹ کیا, لیٹسٹ FIA found no evidence, کوئی ثبوت نہیں ملا. Organized campaign of an organized campaign against institution by PTI official activist. ان کے خلاف کوئی ثبوت نہیں ملا ہے کہ یہ فوج کے خلاف ٹرینڈ چلا رہے تھے. فوج کو سوشل میڈیا پر بعض لوگ غلط بات کر رہے ہیں, نازیبا بات کر رہے ہیں فوج کے خلاف. میں نے آپ سے کہا تھا نہیں کرنی چاہیے. یہ وہ سپاہی ہیں جو سرحد پہ کھڑے ہوتے ہیں, جان دیتے ہیں اور یہ سوچتے بھی نہیں. جن حالات میں کام کرتے ہیں ہم ان حالات پہ کام کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتے. تو فوج کے خلاف بات مت کیجیے. آپ کو تنقید افراد پہ تنقید کرنی ہے تو تنقید کیجیے تہذیب کے دائرے میں, لیکن فوج کے خلاف نازیبا بات مت کیجیے. انہوں نے آگے لکھا FIA officials say they were under pressure to detain people. اب FIA والے کہہ رہے ہیں کہ ہم پہ پریشر تھا. کس کا پریشر ہے؟ یہ میاں شہباز شریف کی حکومت کا اور اس مکسڈ اچار حکومت کا پریشر ہے کہ بندے اٹھاؤ اور یہ ٹرینڈ امپورٹڈ حکومت نامنظور نیچے لے کر آؤ. یہ اس وقت ہو رہا ہے. میاں شہباز شریف صاحب کی حکومت کا پہلا دن کیا کمال ہوا ہے؟ چینی 10 روپے فی کلو مہنگی ہو گئی ہے پہلے دن میں. چینی کی فیکٹریاں ہیں ان کی اپنی, اور یہ آتے ہی کام شروع ہو گیا ہے. کامران خان صاحب نے ٹویٹ کیا ہے اور لکھا ہے حکومت کا پہلا دن اور یہ خبر, شہباز شریف صاحب فوری نوٹس لیں. چینی کی قیمت جو ہے وہ 10 روپے فی کلو بڑھ گئی ہے. یہ اس وقت کا حال ہے. جاتے جاتے آپ کو بتاؤں, عامر لیاقت حسین صاحب نے معافی مانگ لی ہے. اس سے پہلے یہ زرداری صاحب کو بیماری کی بجائے بیداری بول چکے تھے. میاں نواز شریف سے معافی مانگ چکے تھے ویڈیو پیغام میں. اب معافی مانگی ہے انہوں نے مریم سے, اور مریم سے معافی مانگتے انہوں نے کہا ہے کہ آپ سے معافی مانگ رہا ہوں. اسمبلی میں تھوڑی دیر کے لیے آیا تھا میں, انہوں نے مریم کی جو گیلری میں, مہمانوں کی گیلری میں کھڑے ہوئے تصویر ہے وہ شیئر کی ہے. کہا ہے تھوڑی دیر کے لیے آیا تھا, میں آپ سے معافی مانگتا ہوں, ٹکٹ نہیں چاہیے مجھے ٹکٹ نہیں چاہیے اور مجھے گریس چاہیے. جو حرکتیں عامر لیاقت حسین صاحب کر رہے, مغلظات, گالیاں سیدھی سیدھی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو, ان کے ایکٹیوسٹ کو, ان کے سپورٹرز کو, اور ان گالیوں میں وہ لفظ جو شہباز گل نے بول دیا تھا اس لفظ کا استعمال ہے, اور مسلسل گالیاں دے رہے ہیں, اور یہ ویڈیو پر آ کر بھی دے رہے ہیں اور لکھ کر بھی دے رہے ہیں, اور یہ سلسلہ مسلسل جاری ہے. زرداری صاحب سے یہ معافی مانگ چکے, نواز شریف صاحب سے یہ معافی مانگ چکے, اب مریم صاحبہ سے انہوں نے معافی مانگ لی ہے. میں نے بہت پہلے کہا تھا کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کی ایک غلطی ثابت ہوں گے. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتا دوں, کیونکہ ڈیبیٹس میں یہ کراچی میں ہمارے سینئر تھے تو ان سے بہت کچھ میں نے ڈیبیٹس فن خطابت میں سیکھا ہے, تو میں ہمیشہ ان کو استاد کہتا تھا. لیکن جتنی گالیاں دے چکے تو سینئر ہیں, اب میں آئندہ ان کو استاد جو ہے وہ سوشل میڈیا پر یا میڈیا پر آ کر یا آپ لوگوں کے سامنے بات کرتے ہوئے دوبارہ نہیں کہہ سکوں گا. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.